Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel Mufti Zainul Abidin Shah. Please subscribe my channel, like and share the video. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फजल व एहसान से अल्हम्दुलिल्लाह 1445 हिजरी रमज़ानुल मुबारक की पाकिस्तान समेत दीगर कई इस्लामी ममालिक में तकमील हो चुकी है। कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ 10 अप्रैल को नमाज ईद उल फितर पाकिस्तान में और पाकिस्तान के अलावा कई दीगर इस्लामी ममालिक में अदा की जाएगी। जब भी रमज़ानुल मुबारक का चांद नजर आता है या शवालुल मुकर्रम का चांद नजर आता है तो बहुत सारी चेमगोइयां शुरू हो जाती हैं। पहली बात तो ये कि इस मर्तबा भी, इस साल भी मौलवी हजरात एक रोजा खा गए। बाज कहते हैं कि रोजा खा गए और डिकार तक नहीं ली, और बाज लोगों को ये कहते सुना जाता और पढ़ा गया है कि मौलवी हजरात को ना कब्र का खौफ है, ना हशर का खौफ है। बाज लोग कहते हैं ना इनको खुदा का कोई खौफ है, ना इनको मुस्तफ़ा की कोई शर्म है। इस तरह अला हाजिर कयास बहुत सारे सवालात किए जाते हैं। इस्तेहजान, ताक़ीरन और मजाक उड़ाते हुए भी इस तरह उलमा पर जुमले कसे जाते और जुमले बोले जाते हैं। मैं इस सारी मुगल्लज़ात के जवाब में ये बात अपने बहन भाइयों से पूछना चाहता हूं कि जो इस तरह के जुमले कसते और बोलते हैं, आप जरा उनकी प्रोफाइल देखिए, आप जरा उनकी हिस्ट्री देखिए, आप जरा उनकी जिंदगी के मामूलात को देखिए। इस तरह के सवालात कहने वाले और उलमा पर अपनी जबानों को दराज करने वाले वो लोग होते हैं कि जिन्होंने ना तो रमज़ानुल मुबारक का सही मानों में एहतिराम और इकराम करने की कोशिश की होती है, ना सही मानों में रोजे रखे होते हैं, न अफ्तारियां, न सहरियां, न क़ियामुल लैल, न नमाज तरावी, न तहज्जुद, न तिलावत कुरान का ज़ौक़, न दीन को सीखने के लिए कोई पेशरफ्त। इस तरह का कोई मामला भी इनकी जिंदगी के अंदर नहीं होता। ये लोग या तो लिबरल हैं या लिबरल ज़दा हैं, और उनकी गोद में पलने वाले लोग हैं जो इस तरह की बातें करते हैं, मौलवियों पर, उलमा पर हुटिंग करते हैं और ताक़ीरन उनको मौलवी कहते हैं। हालांकि ताक़ीरन किसी को मौलवी कहना ये इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लामान अल हफीज इंसान बाज़ सूरतों में दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। हकीकत यह है कि उलमा रब्बुल जलाल की तरफ से हमारे लिए बहुत बड़ा एहसान है, और चांद देखने वाली जो मरकजी रुयत हिलाल कमेटी है उसके अंदर बड़े जय्यद उलमा है, और तकरीबन हर मसलक से ताल्लुक रखने वाले मुख्तलिफ उलमा उसके अंदर मौजूद होते हैं, जो चांद के देखने का मामला करते हैं, चांद को देखते हैं और फिर मुख्तलिफ शहादतें मौसूल होने के बाद फौरन ऐलान नहीं किया जाता, बल्कि उनकी जांच पड़ताल की जाती है शरई उसूल और फिक़ही ahकाम और ज़ाबितों के मुताबिक। उन शहादतों को परखा जाता है, देखा जाता है, फिर कहीं जाके बड़ी एहतियात के साथ शहादतें मौसूल होने के बाद जांच पड़ताल और तहकीक करने के बाद शरई ज़ाबितों से उन शहादतों को परखने के बाद कहीं जाकर ऐलान किया जाता है। अब बहुत सारे लोग इस मामले को देखकर भी मीडिया की खबरों को सुनकर के कहीं पर ऐलान हो जाता है कि चांद नजर आ गया, और दूसरी पट्टी और टिगर यह चल रहा होता है कि चांद नजर नहीं आया, तो इसको भी उलमा के खाते में डाल देते हैं और फिर बकवास करते हैं, मुगल्लज़ात बोलते हैं कि चांद तो नजर नहीं आया, और इसके बावजूद इन्होंने ईद करवा दी, ये एक रोजा खा गए। हालांकि इस तरह का कोई मामला नहीं होता। जब शहादतें आती हैं तो कहीं से शहादतें मौसूल होती हैं, किसी इलाके से शहादत मौसूल नहीं होती। तो अब जब वो शहादतें मौसूल होती हैं तो उसकी ताकीक, तफ्तीश और जांच पड़ताल पर बहुत ज्यादा वक्त लग जाता है, और उसके बाद कहीं जाकर ऐलान किया जाता है, और अवाम ये समझते हैं, लिबरल्स इस बात को हवा देते हैं
اور اچھالتے ہیں کہ دیکھو یہ چاند تو نظر آیا نہیں تھا، اس کے باوجود مولویوں نے عید کروا دی۔ یہ وہ زہر آلود جملے ہیں کہ علامہ الحافظ اور کہیں پر کوئی اس عنوان پہ لیکچر دے رہا ہے، عید کا چاند نظر آیا، اس کو ملا رہے ہیں سقوط بغداد کے ساتھ، کہ جب ہلاکو خان نے بغداد پہ حملہ کیا تو اس وقت بھی مولوی جھگڑ رہے تھے، لڑ رہے تھے کہ کوا حلال ہے یا حرام ہے، مسواک کی جو لمبائی ہے وہ کتنی ہونی چاہیے، 1 بالش ہے یا 1 بالش سے کم ہے یا زیادہ ہے، زیادہ ہو تو شیطان اس پر بیٹھتا ہے یا نہیں بیٹھتا۔ تو اس طرح کے واقعات کو یا معاملات کو پیش کیا جاتا ہے چاند کے ساتھ۔ بھلا اس کے چاند کا سقوط بغداد کے ساتھ کیا لینا دینا؟ لبرل صرف اس بات پر مصر رہتا ہے کہ کہیں نہ کہیں دین کو دینداروں کے ذریعے سے معاذ اللہ گالی دی جائے اور ان پر زبان کو دراز کیا جائے اور بھونکا جائے، اور اس سازش کے اندر ہمارے سادے مسلمان بہن بھائی بھی آ جاتے ہیں۔ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ علماء لاکھوں کروڑوں لوگوں کے جو فرضی عبادت ہے، جو رمضان کے روزے ہیں، ان کو خراب کر دیں اور عید کا چاند نظر نہ آئے، شوال کا چاند نظر نہ آئے اور اعلان کر دیں۔ رہ گیا یہ معاملہ کہ جب ہلاکو نے بغداد پر حملہ کیا تھا، اٹیک کیا تھا اور بغداد کو پاش پاش کر دیا تھا، قتل عام ہوئی تھی، تو اس وقت علماء جھگڑ رہے تھے، لڑ رہے تھے، اس طرح کی جو باتیں کی جاتی ہیں۔ تو میرا آپ سے سوال ہے کہ یہ کس تاریخ کی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے؟ یہ کہاں سے ثابت ہے؟ محض یہ والے واقعات اور اس طرح کی جو باتیں کہنے والے ہیں وہ دین سے نابلد لوگ بغیر کسی تاریخی حوالہ کے، بغیر کسی مستند ریکارڈ کے، کسی کتاب سے پڑھ لیا، مضمون سے پڑھ لیا، کسی ماہ نامے میں پڑھ لیا، اخبار میں پڑھ لیا، اس کو آگے تھوپ دیا اور اس کو یوں پیش کیا جاتا ہے کہ جس طرح کوئی الہام ہے، جس طرح کے کوئی قرآن کا نزول ہو رہا ہے، جس طرح کوئی وحی کا نزول ہوا ان کے اوپر، کہ اس طرح کے معاملات ہوئے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہلاکو خان جب بغداد پر اٹیک کرتا ہے، اگرچہ بالفرض یہ تسلیم بھی کر لیا جائے کہ اس وقت علماء مناظروں میں، مباحثوں میں، مجادلوں میں مصروف تھے، تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا بغداد کی حفاظت کا ذمہ علماء پر تھا یا عسکری قیادت پر تھا، یا اس وقت کی خلافت پر تھا، گورنمنٹ پر تھا، حکمرانوں پر تھا؟ کن لوگوں نے ہلاکو کے سامنے بات باندھنے تھے؟ کن لوگوں نے اس اٹیک کو روکنا تھا، اس حملے کو روکنا تھا؟ کیا یہ علماء کا منصب تھا؟ کیا یہ علماء کا کام ہے؟ جو عسکری قیادت ہے، جو فوجی قیادت ہے، یہ ان کا کام ہوتا ہے، حکمران کا کام ہوتا ہے، وہ پلاننگ کرتے ہیں اور سدباب کرتے ہیں۔ اور تیسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا اس وقت صرف اور صرف علماء ہی اپنے کام میں مصروف اور مشغول تھے؟ جی وہ علماء مناظرے کر رہے تھے، اگر مناظرے بھی ہوں، فقہی احکام پر ہوں، بحث مباحثہ ہو، علمی بحث و مباحثہ ہو، تو کیا یہ علمی بحث و مباحثہ، یہ مناظرہ صرف علماء کر رہے تھے؟ کیا قانون دان اپنے ذمے کا کام نہیں کر رہے تھے؟ کیا ڈاکٹرز، حکیم اور اطباء وہ نسخہ جات نہیں لکھ رہے تھے؟ کیا وہ بحث و مباحثہ نہیں کر رہے تھے؟ کیا وہ امراض کی تشخیص نہیں کر رہے تھے؟ کیا مارکیٹیں بند ہو گئی تھی؟ کیا دکانیں نہیں کھلی تھی؟ کیا لوگوں نے کام کاج کرنا چھوڑ دیا تھا؟ جب سب لوگ اپنے اپنے ذمے کا کام کر رہے تھے، دکانیں کھلی ہوئی تھی، مارکیٹ کھلی ہوئی تھی، خرید و فروخت ہو رہی تھی، تجارت ہو رہی تھی، ڈاکٹر اپنا کام کر رہے تھے، حکیم اپنا کام کر رہے تھے، اطباء اپنا کام کر رہے تھے، قانون دان اپنا کام کر رہے تھے، عدالتیں اپنا کام کر رہی تھی، حکمران اپنا کام کر رہے تھے، تو سارا نزلہ علماء پر کیوں گرایا جاتا ہے؟ اور پھر آج کی صورتحال میں چاند نظر آئے یا نہ آئے، اس معاملے کو سقوط بغداد کے ساتھ اٹیچ کر دینا اور علماء پر بھونکنا، مغلظات بکنا، اپنے دین اور ایمان کو خطرے میں لانے والی بات ہے۔ علماء اس دھرتی پر رب ذوالجلال کا بہت بڑا انعام ہے۔ علمی ابحاث،
बासे मुबासे फिकी जुजियात पर, आकाम पर, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और यही इस दीन का हुस्न है, यही इस दीन का हुस्न है। इस दीन को आज तलक जबर जेर के फर्क के बगैर जो यहां तक और यहां से इंशाअल्लाह अज़ीज़ क़यामत तक ये महफूज रहेगा, तो उसमें एक वजह यही है कि उलमा उसमें नजरो फिक्र करते हैं, गौर फिक्र करते हैं, तदब्बुर करते हैं। और जहां कहीं कोई सुकम पाया जाता है, जहां कहीं कोई मसला पाया जाता है, उसको हाईलाइट करते हैं, उसको जाहिर करते हैं, फिर उस मसले का हल तलाश किया जाता है। इस बात पर इत्मीनान रखिए कि ये जो उलमा रुयत हिलाल कमेटी में बैठे हुए हैं, ये कोई गैर मोतबर नहीं है। हर मसले का नुमाइंदा वहां पर मौजूद है। पूरी ताकीक के साथ तफ्तीश के बाद ये ऐलान किया जाता है और शहादत मौसूल होने के बाद पूरी जांच पड़ताल के साथ मामलात होते हैं। अब होता यह है कि जो हमारे मीडिया वाले हैं वो इब्तिदान किसी का कोई जुमला रिकॉर्ड कर लेते हैं, बयान रिकॉर्ड कर लेते हैं, या किसी का कोई इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लेते हैं, फिर उसको चलाते हैं कि फुला भी रुयत हिलाल कमेटी के अंदर था, वो कह रहे हैं कि नजर नहीं आया, फुला कह रहा है नजर नहीं आया। मैं आपसे पूछता हूं, जब शहादत मौसूल हो गई और जांच पड़ताल हो गई, तहकीक और तफ्तीश हो गई, और उसके बाद जब ऐलान हुआ तो उसके बाद किसी ने इस तरह का कोई एतराज किया कि कमेटी ने सही फैसला नहीं किया, दुरुस्त फैसला नहीं किया और रोजा खा गए? नहीं, उस वक्त ऐसा कुछ नहीं होता। जब सबके सामने सबको एतिमाद में ले लिया जाता है, सबके सामने वो शरी शहादतें और मौसूल होने के बाद उस पर बाकायदा इस्लामी कवानीन के मुताबिक कार्रवाई की जाती है, और जब सब मुत्तफिक हो जाते हैं, दलाइल से मुत्तफिक हो जाते हैं, बहसो तमहीज से जब मुत्तफिक हो जाते हैं करने के बाद, तो उसके बाद ऐलान किया जाता है कि चांद नजर आ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ 10 अप्रैल को ईद उल फितर अदा की जाएगी। जहां कहीं भी मुसलमान ईद उल फितर अदा कल कर रहे हैं या अगले दिन अदा करेंगे, रब्बे जुल जलाल हुजूर के सारे गुलामों की हर तरह की कौली, फेली, बदनी, माली इबादत को अपनी बारगाह आलीशान में कबूल फरमाए। जो हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी जब भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल हो सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Subscribe to my channel.